अस्सलाम वालेकुम। GTV न्यूज़ के साथ मैं हूँ फाइका मौज़म और मैं हूँ साजिद हसन। सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तानी मईशत मजबूत होना शुरू हो गई। वफाकी वजीर असद उमर ने मईशत की बेहतरी के आदाद और शुमार बता दिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए असद उमर ने कहा कि अगले साल के लिए GDP की शरह तरक्की का तखमीना 4.8% है। इस बार मजबूत ग्रोथ हुई। उन्होंने कहा कि लाइव स्टॉक और ज़रूरी शोबे की तरक्की तरजीहात में शामिल है। कोरोना की वजह से पोल्ट्री की सनत बुरी तरह मुतासिर हुई, जबकि सिंध में कपास की फसल बारिशों के बाइस खराब हुई। अगले साल का मजमूई तौर पर शरह नमू जो है मईशत की रफ्तार तरक्की की जो है वो 4.8% एस्टिमेट की गई है जी। इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुई है। कपास की फसल बुरी तरीके से मुतासर हुई थी, कई सालों से हमें मसाइल आ रहे हैं इसके अंदर, लेकिन इस साल तो बहुत ही बुरी तरीके से मुतासर हुई थी। ख़ास तौर पर सिंध के अंदर खड़ी फसल के ऊपर बारिशें हुई और बहुत हमें नुकसान हुआ था। आखिरी सहमाही थी पिछले साल की, वो कोविड की वजह से उसके अंदर बंदिशें ज़्यादा थी और वो ग्रोथ कम हुई थी, तो इस साल उसका बाउंस बैक है। और इसीलिए जब इस साल के आप इंडस्ट्रियल ग्रोथ के नंबर्स देखेंगे तो वो आपको ज़रा मॉडरेटेड नज़र आएंगे। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। आइंदा 2 माह के लिए शरह सूद 7% पर बरकरार रखने का फैसला किया गया है। स्टेट बैंक के मुताबिक पॉलिसी रेट 25 जून 2020 से 7% बरकरार है। कोरोना वबा के बायस गैर यकीनी की सूरत हाल है। पॉलिसी के सबब महंगाई में गैर मामूली कमी होगी। वजारत खजाना की मुल्की मईशत पर माहाना अपडेट आउटलुक रिपोर्ट भी जारी कर दी गई है। वजारत खजाना की रिपोर्ट में बताया गया है कि माशी बहाली और सरगर्मियों में तेज़ी का सिलसिला जारी है। सनती ज़रई पैदावार में बेहतरी, टैक्स रेवेन्यू, तरसीलात ज़र में इजाफा देखने में आ रहा है। मुल्क में जुलाई ta अप्रैल तरसीलात ज़र में 29% इजाफा 24.2 अरब डॉलर रिकॉर्ड किया गया। मुल्की बरामदात में भी 6.5% इजाफे से 21 अरब डॉलर की सतह तक पहुंच गई है, जबकि करंट अकाउंट बैलेंस भी एक बार फिर 80 करोड़ डॉलर सरप्लस रिकॉर्ड किया गया है। वेलकम बैक। हम अपने लोगों को प्यासा मारकर पानी नहीं दे सकते। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाज़ेह कर दिया। सिंध असेंबली में अपने ख़त में मुराद अली शाह ने इल्ज़ाम आयद किया कि जब पानी की कमी होती है तो ये खेल हमारे साथ खेला जाता है। कहा जाता है कि डैम बनेंगे तो पानी मिलेगा। सरप्लस है हमारे पास, हमारी बराजिश की रिक्वायरमेंट से ज़्यादा है और उधर शॉर्टेज है, तो हम अपने भाइयों को वो पानी देंगे, लेकिन हम अपने लोगों को प्यासा मार के पानी नहीं दे सकते। जब पानी की शॉर्टेज आती है हमारे साथ ये खेल खेला जाता है। कहते हैं यार ये पानी तो कभी भी नहीं होगा, 114 नहीं होता, डैम जब तक नहीं बनेंगे तब तक पानी नहीं आएगा। ये कहते हैं ना, हम सुनते रहते हैं, जब तक डैम नहीं बनाओगे पानी नहीं आएगा। पंजाब को अपने हिस्से का पानी इस्तेमाल करने का आईनी हक है। फिरदौस आशिक अवान कहती हैं कि वफाक पानी पर लड़ाई का मुतामिल नहीं हो सकता। एक सियासी जमात पानी पर सियासत करके जिंदा रहना चाहती है। हम सिंध हुकूमत की डिक्टेशन पर नहीं चलेंगे। सिंध हुकूमत की मदद से पानी चोरी किया जाता है। पंजाब के अवाम जो है वो 1991 का जो वाटर रिकॉर्ड है उस पे अमल दरामद करने के लिए पुरज़म है और किसी को भी ये हक नहीं देते कि जो फैसले हुकूमत पंजाब ने करने हैं कि अपने हिस्से का पानी उसने कहाँ, कब, किस तरह और कितना इस्तेमाल करना है, वो किसी और सूबे की डिक्टेशन से वो हक इस्तेमाल करे, इसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं होगी। और ना हम किसी को डिक्टेशन देते हैं और ना हम सिंध हुकूमत की डिक्टेशन पर चलेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की DG रेंजर सिंध मेजर जनरल इफ्तिखार चौधरी से मुलाकात में अमन अमान और शहर में जारी टारगेटेड ऑपरेशन पर बातचीत की गई। तर्जुमान वज़ीर आला के मुताबिक मुराद अली शाह ने ऑपरेशन मज़ीद तेज़ करने की हिदायत कर दी। इसराइली हुकूमत नस्ल परस्त हुकूमत है। वफाकी वजीर बराए इंसानी हुकूक शीरी मजारी कहते हैं कि इसराइल बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है। उन्होंने कहा कि जनीवा में ह्यूमन राइट्स काउंसिल की अहम करारदाद मंजूर हुई। पाकिस्तान को इसी तरह की करारदाद भारत और कश्मीर पर भी पेश करनी चाहिए। शीरी मजारी ने जनीवा करारदाद को पाकिस्तानी डिप्लोमेसी की बहुत बड़ी कामयाबी भी करार दिया। इजराइल ख़ास तौर पे इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉज और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स लॉज की वायलेशंस कर रहा है, वो आइडेंटिफाई की जाएंगी। पाकिस्तान को
جس کی OIC کی سپورٹ میں جو انہوں نے ریزولوشن پیش کی، پاکستان کو اسی طرح کی ریزولوشن ہندوستان اور کشمیر پہ بھی اب پیش کرنی چاہیے، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ پریسیڈنس ہے۔ پیلسٹائن کے اوپر ایک ڈیڈ لاک تھا ڈپلومیٹک، جو پاورفل ممالک کچھ کرنے ہی نہیں دیتے تھے۔ میں سمجھتی ہوں اس سے فرق پڑے گا، اس واسطے یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور پاکستان کی بہت میجر اچیومنٹ ہے۔ عراقی ہم منصب کی دعوت پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی 3 روزہ دورے پر عراق پہنچ گئے۔ بغداد بین الاقوامی ہوائی اڈے پر عراق کے نائب وزیر خارجہ ڈاکٹر صالح التمیمی اور عراقی وزارت خارجہ کے سینئر حکام نے وزیر خارجہ کا خیر مقدم کیا۔ وزیر خارجہ اپنے مختصر دورہ عراق کے دوران عراقی ہم منصب فواد حسین اور عراق کی دیگر اعلیٰ قیادت کے ساتھ ملاقاتیں کریں گے۔ ان ملاقاتوں میں 2 طرفہ تعلقات، تجارت، سرمایہ کاری، تعلیم، زراعت، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور دفاع سمیت مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون کے فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ بھارتی کورونا ویرینٹ بھی پاکستان پہنچ گیا۔ وزارت قومی صحت نے تصدیق کر دی، جنوبی افریقی ویرینٹ کے ساتھ بھارتی ویرینٹ کے ایک کیس کی تصدیق ہوئی ہے۔ بھارتی کورونا ویرینٹ بھی پاکستان پہنچ گیا۔ وزارت قومی صحت نے اس بات کی تصدیق کی ہے، جنوبی افریقی ویرینٹ کے ساتھ بھارتی ویرینٹ کے ایک کیس کی تصدیق ہوئی ہے۔ بات کریں گے ہمارے نمائندے ثاقب سید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ثاقب، مزید کیا معلومات سامنے آئیں اس بارے میں؟ جی بالکل، بھارتی کورونا ویرینٹ میں پاکستان جو ہے وہ پہنچ گیا ہے۔ وزارت قومی صحت نے تصدیق بھی کر دی ہے۔ اس کے علاوہ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ جنوبی افریقہ ویرینٹ کے ساتھ اور بھارتی ویرینٹ کے ایک کیس کی تصدیق ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وائرس کی بھارتی قسم کا یہ ملک میں پہلا کیس ہے۔ اس کے علاوہ وزارت صحت کے مطابق بھارتی اور جنوبی افریقہ کے کیسز کی کنٹیکٹ ٹریسنگ بھی شروع کر دی گئی ہے اور وائرس کی عالمی اقسام کی موجودگی۔ ثاقب سید، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ DHA ARY لگونا اور اب بینکنگ سیکٹر کا بڑا نام UBL صارفین کے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے ایک ساتھ ہیں۔ DHA ہیڈ آفس میں ARY لگونا DHA سٹی کا ایسکرو اکاؤنٹ ایگریمنٹ کی پروقار تقریب میں ایڈمنسٹریٹر سیکرٹری DHA نے معاہدہ کیا۔ گروپ ڈائریکٹر ARY محبوب عبدالرؤوف اور چیئرمین ARY لگونا سلمان اقبال نے UBL کے گروپ ایگزیکٹو ریٹیل بینکنگ ضیاء اعجاز کے ساتھ مل کر معاہدے کو مضبوط رشتے سے باندھ دیا۔ صدر اور CEO UBL شہزاد دادا نے ARY لگونا پروجیکٹ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ آج UBL نے 2 میجر برانڈز کے ساتھ کولیبریشن کرائے، DHA اور ARY۔ یہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو سپورٹ کریے جو ایک بہت بڑا امپورٹنٹ فوکس ایریا ہے فار دس گورنمنٹ۔ میرا پاکستان میرا گھر کی اسکیمز کے اگینسٹ اینڈ ادر ریلیٹڈ انڈسٹریز کو جو سپورٹ کرے گی۔ چیئرمین ARY لگونا سلمان اقبال کا کہنا تھا کہ UBL کے ذریعے صارفین کے پروجیکٹ میں لگے پیسے محفوظ انداز سے تعمیرات پر استعمال ہوں گے۔ ARY لگونا پاکستان میں سب سے بڑا پروجیکٹ بننے جا رہا ہے اور سب سے بالکل ڈفرینٹ پروجیکٹ بنے جا رہا ہے۔ مین میڈ لگون ہم پاکستان میں فار دا فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں۔ ہمارا جو مین کنسرن ہے، جو مین ہمارا ٹارگیٹ ہے وہ ہے کہ کسٹمر جو ہمارے ہیں نا وہ سیکیور رہیں اور سیف رہیں۔ ہم نے یہ کیا ہے کہ میک شور کیا ہے کہ سارے پیسے ایسکرو میں جائیں گے اور UBL میں جائیں گے، دنیا بھر سے پاکستان پہنچیں گے اور یہ پیسے صرف اور صرف کنسٹرکشن کے لیے استعمال ہوں گے۔ ہم اپنے کسٹمرز کو سیکیور کریں گے اور انشور کریں گے کہ ان کو ٹائملی ڈیلیوری ملے آف آل دی نیڈس وائل سیکیورنگ دی انویسٹمنٹس دیٹ دے آر گونا میک ان ARY لگونا۔ ARY لگونا کا جنوبی ایشیا کا پہلا اور پاکستان کا سب سے بڑا انوکھا پروجیکٹ ثابت ہوگا۔ منفرد سہولتوں کی بدولت کراچی میں اب نیا ڈاؤن ٹاؤن بنے گا۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائن کے ساتھ، دیکھتے رہیے GTV نیوز۔